अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद शहज़ाद है। मेरे चैनल का नाम शहज़ाद रफ़ीक है। बेसिकली हमारा जो चैनल है ये कंप्यूटर हार्डवेयर से रिलेटेड है। हम इसके अंदर आपको कंप्यूटर के अंदर जो प्रॉब्लम्स आ सकती हैं या आती हैं उसके ऊपर हम बात करते हैं, उसके ऊपर हम मैसेज देते हैं। उसके अंदर हम बताते हैं कि कंप्यूटर के अंदर जो फ़ॉल्ट आते हैं या मसले आते हैं उसको तकरीबन हम जो बात करते हैं उसके अंदर यही है कि हम उसका हल कोई ना कोई हल बताते हैं। आज हम जो बात करने जा रहे हैं वो ये है कि कंप्यूटर जो है वो किसके ऊपर काम कर रहा है। कंप्यूटर असल में एक एड्रेस के ऊपर काम कर रहा है। मतलब एड्रेस से मुराद ये है कि जैसे हम एक एड्रेस बताते हैं कि आपने अगर किसी जगह जाना है तो हम बताते हैं कि आप इस जगह जाएं, इस गली में मुड़ें, इस नंबर पे जाएं, इस मोहल्ले में जाएं, इस कॉलोनी में जाएं। तो इस तरह से वो चलते चलते चाहे वो बाइक पर हो, चाहे वो गाड़ी में हो, चाहे वो कैसे भी हो, तो वो एड्रेस के ऊपर चलता है। एड्रेस हम बताते हैं तो वो एड्रेस के ऊपर उस घर पे या उस जगह जैसे जो डाकिया होते हैं, जो ख़त लेके जाने वाले डाकिया जिनको आप कहते हैं, ज़ाहिर है वो एक एड्रेस के ऊपर चल रहे होते हैं। तो कंप्यूटर भी एड्रेस पे चल रहा है। कंप्यूटर एड्रेस पे कैसे चल रहा है? अगर आप डॉस प्रॉम्प्ट के ऊपर विंडोज़ के थ्रू या डायरेक्ट डॉस के ऊपर चले जाएं तो MS डॉस के ऊपर जब आप जाएंगे, क्योंकि विंडोज़ जो है वो बेसिकली डॉस के ऊपर काम कर रहा होता है, तो उसके अंदर जब आप dir लिख कर इंटर करेंगे तो आपको बहुत सी फ़ाइलें सामने नज़र आ जाएंगी, बाकायदा नज़र आएंगी। और उसी के अंदर एक एड्रेस नज़र आएगा आपको, विंडोज़ C:/ विंडोज़ और आगे जो भी उसने एड्रेस दिया हुआ होगा। लेकिन अगर आप इस सी ड्राइव के ऊपर जो C: लिखा हुआ है और ऑब्लिक लिखा हुआ है, आप इस पूरे आगे की लाइन को मिटा दें, चाहे मिटाएं भी नहीं, सिर्फ इसके आगे C: के बाद अपना नाम लिख दें। मतलब C:, यानी कि C:/ आगे जो भी विंडोज़ लिखा हुआ है या जो भी कंप्यूटर ने अपने लिए लिखा हुआ है, उसी के आगे ऑब्लिक के आगे आप अपना नाम लिख दें बस, और कंप्यूटर को रीस्टार्ट करा दें। कंप्यूटर विंडोज़ में नहीं जाएगा, कंप्यूटर कहीं भी नहीं जाएगा, कंप्यूटर रुक जाएगा। क्यों रुक जाएगा? वजह यही है कि कंप्यूटर एड्रेस पे चल रहा है। एड्रेस अगर गलत उसको दिया जाए या गलत एड्रेस उसको बताया जाएगा तो कंप्यूटर विंडोज़ तक नहीं जाएगा, बल्कि डॉस प्रॉम्प्ट के ऊपर आकर या तो वो रुक जाएगा या रीस्टार्ट पे चला जाएगा। और इसी तरह से अगर हम C:/ स्पेस C:/ ऑब्लिक उस नाम को जो हमने लिखा, जैसे कि शहज़ाद लिखा या कोई भी चाहे आपने वर्ड ही क्यों ना लिखा हो, मिसाल के तौर पर आपने W लिख दिया, आप उसको मिटा दें दोबारा से डॉस प्रॉम्प्ट के ऊपर आकर। आप डायरेक्ट जा सकते हैं डॉस प्रॉम्प्ट के ऊपर, डॉस प्रॉम्प्ट पे जाना मसला नहीं है, आप डायरेक्ट डॉस प्रॉम्प्ट पे जा सकते हैं। जब आप डॉस प्रॉम्प्ट पे चले जाएंगे तो आप वहीं पर रहते हुए उस लाइन को, उस वर्ड को जो आपने ऐड किया था C:/ के बाद, ऑब्लिक के बाद, उसको आप वापस मिटा दें। कंप्यूटर फिर एक मर्तबा विंडोज़ में चला जाएगा, कहीं नहीं रुकेगा। लेकिन एक चीज़ और भी इसमें क्लियर कर दूं कि उसको सेव भी कराना है। सेव कराएंगे आप उसको, सेव जब आप करा देंगे तो वो ऑटोमेटिकली विंडोज़ पे खुद ब खुद चला जाएगा। ये रूल है एड्रेस का। एड्रेस असल में कंप्यूटर की दुनिया में एड्रेस मेन किरदार अदा कर रहा है। हर इंस्टॉलेशन, जो भी इंस्टॉलेशन की जाती है, चाहे वो कोई भी चीज़ हो, अगर उसके आगे हम लाइन को जो ऑब्लिक है, ऑब्लिक के बाद यानी कि सी तो मौजूद होगा, सी के आगे C:/ और उसके बाद ऑब्लिक, ऑब्लिक के बाद जो भी लाइन लिखी हुई है
اس کو آپ صرف اس لائن کو اسپیس دے کر وہاں پہ کچھ اور لکھ دیں اور اسی طرح اس کو واپس مٹا دیں تو یہ دوبارہ کمپیوٹر جو ہے ونڈوز میں چلا جائے گا۔ یہ کمپیوٹر میں ایک لائن اور بھی ہم ایڈ کرتے ہیں عموماً پاتھ کے نام سے، PATH، پاتھ مطلب ایڈریس، یہ ایڈریس کا نام ہے کمپیوٹر کی دنیا میں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کمپیوٹر جو ہے وہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، اس ساری بات کو کرنے کا مقصد کہ کمپیوٹر میں کبھی کبھی ہم اس لائن کو بھول جاتے ہیں یا اس لائن کو کمپیوٹر خود بخود اڑا دیتا ہے، تو وہ اگر آپ لکھ دیں تو ونڈوز جو ہے دوبارہ چل پڑے گا۔ ایک چیز اور کلیئر کر دوں، ونڈوز 3.11 1985 کے اندر جب آیا، 1985 کے اندر جب آیا تو اس کے اندر جو ونڈوز میں کمپیوٹر نہیں جاتا تھا تو اس کے اندر جب وہ ہارڈ ویئر والوں کے پاس کمپیوٹر کو لے کر آتے تھے تو وہ ان سے لے لیتے تھے، کرتے کیا تھے، صرف اور صرف 3 فائلوں کے اوپر وہ ونڈوز چل رہا ہوتا تھا، جس میں سے ایک فائل بھی اگر مس ہو جاتی تھی تو آپ صرف کمانڈ کام لکھ کر انٹر کریں، سیو کریں، اور سیو کرنے کے بعد اس کو واپس ری اسٹارٹ کریں، کمپیوٹر ایٹومیٹکلی ونڈوز 3.11 میں چلا جاتا تھا۔ مطلب اگر وہ لائن، کیونکہ وہ لائن عموماً اس میں خود بخود غائب ہو جاتی تھی، مٹ جاتی تھی، ڈیلیٹ ہو جاتی تھی، تو وہ ونڈوز میں جاتا ہی نہیں تھا۔ یعنی 3.11 کی بات کر رہا ہوں میں، 1985 اور تقریباً یہ ٹائم، ایک اندازہ ہے کہ یہی ٹائم تھا۔ تو یہ ایک 3 فائلوں کے اوپر کام کر رہا ہوتا تھا، کمانڈ کام، کمانڈ کام، MS DOS اور IOSIS، یہ 3 فائلیں تھیں جس کے اوپر کمپیوٹر کام کر رہا ہوتا تھا۔ اگر آپ ایک لائن بھی مٹ جاتی تھی یا ہم اس کو ہٹا دیتے تھے تو ایٹومیٹکلی وہ ونڈوز 3.11 بند ہو جاتا تھا۔ کہنے کا مقصد یہاں پر یہ ہے کہ ان فائلوں کے اوپر ہی کمپیوٹر چل رہا ہے اور اسی ایڈریس کے اوپر چل رہا ہے۔ جب ایڈریس ہٹ جائے گا تو کمپیوٹر بھی بند ہو جائے گا۔ اسی لیے آپ ایک مرتبہ اپنے کمپیوٹر کے اندر ایک مرتبہ جا کر ڈاس پروم کے اوپر ونڈوز کی وہ فائل ضرور دیکھیں جو C: کے بعد ایک لائن لکھی ہوئی ہوتی ہے ونڈوز سے ریلیٹڈ۔ اگر وہ فائل کے اندر کوئی پرابلم ہے تو آپ اس کو صحیح کر دیں اور دوبارہ سے آپ ری اسٹارٹ کرائیں کمپیوٹر کو، تو ممکن ہے کہ آپ کے کمپیوٹر جو ہے وہ ایٹومیٹکلی ونڈوز میں خود بخود چلا جائے گا، رکے گا نہیں۔ یہاں پرابلم ہو سکتی ہے، یہ ایک اندازہ ہے کہ ایسا ہوتا ہے کہ ایڈریس کمپیوٹر بھول جاتا ہے، تو یا آپ نے ونڈوز میں آ کر غلط فائلوں کو کلک کیا، جیسے کہ ونڈوز کی فائل کو کلک کیا، پتہ چلا وہاں پر آپ نے کوئی مسٹیک کر دی جس کی وجہ سے وہ فائل جو ہے وہ اپنی جگہ چھوڑ دی اس نے، یعنی C: کے بعد، تو اور آپ نے اس کے اوپر پھر جو غور بھی نہیں کیا اور وہ سیو کرا دی۔ ظاہر ہے آپ اپنے سافٹ ویئر پر کام کر رہے ہیں تو آپ تو سیو کرائیں گے، تو کمپیوٹر یہ سمجھتا ہے شاید یہ مجھے فائل کو سیو کرنے کے لیے کہہ رہا ہے، تو وہ ممکن ہے کہ وہ سیو کر کے باہر آ جائے، تو پھر وہ کمپیوٹر نہیں چلتا ہے۔ تو ایڈریس جو ہے وہ اگر غلط کمپیوٹر کے اندر فیڈ کیا جائے گا تو ونڈوز میں کمپیوٹر نہیں جائے گا، یہ یاد رکھیں آج۔ اس لیے آپ اس کے اوپر غور کریں، اور اگر کوئی پرابلم ہو، نہیں سمجھ میں آ رہا ہو تو آپ مجھے کمنٹس کر سکتے ہیں، میں آپ کو اس کے اوپر جو بھی ممکن ہوگا وہ میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔